पढ़ रही हैं। प्रोग्राम के पहले इससे में हम जरा बात करेंगे, डॉक्टर जफर मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद है, जरा उनसे हम पूछेंगे भी कि पाकिस्तान ओवरऑल अशारिया अभी तक उतने तशवीशात नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, जितने के एक्सपेक्ट किए जा रहे थे, लेकिन अगले 15 दिन अहम है। ये बात प्राइम मिनिस्टर ने भी कही, सब लोगों ने भी कही, लेकिन शुक्रिया डॉक्टर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो मैं यही पूछूंगी कि ये जो डॉक्टर्स हैं, चूंकि आप जानते हैं इस फील्ड को, देख भी रहे हैं, इन्वॉल्व भी हैं, और आई एम श्योर आपका एक डिस्पैशनेट व्यू भी होगा इसके ऊपर, ये नौबत क्यों आ रही है सर कि कभी कराची में, कभी खैबर पख्तूनख्वा में, कभी लाहौर में डॉक्टर्स को प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ रही हैं और हुकूमत से अपीलें करनी पड़ रही हैं? देखिए जी, एक सूरत हाल है पाकिस्तान में जिसके अंदर तिब के शोबे से जो मुंसलिक लोग हैं उनकी अपनी अंडरस्टैंडिंग है और उनके अपने ख्यालात हैं। ये देखें, ये व्यू तो इसमें तो कोई शक ही नहीं ना कि हर बंदा चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पाबंदी लग जाए, और इसमें भी कोई शक नहीं कि अगर मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगा दी जाए तो बीमारी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि एक मुआशरा है, उसकी अपनी कुछ ज़रूरतें हैं, उनके उसमें मतलब उसके अपने रस्म व रवाज हैं, तरीके हैं। अब रमज़ान के अंदर मस्जिदों के अंदर जो सिलसिला होता है, उस हवाले से हुकूमत, वफाकी हुकूमत जो कर सकती थी, हमने अपनी यानी इंतहाई कोशिश करके तमाम उलमा को एक नुक्ते पे मुत्तफिक कर लिया, बल्कि 20 नुकात पे मुत्तफिक कर लिया। लेकिन बिल्कुल डॉक्टर बरादरी समझती है कि ये काफ़ी नहीं है और उनके अपने ख्यालात हैं। वी रिस्पेक्ट दैट जी, टू बी ऑनेस्ट। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने आज बड़ी अच्छी बात की, हमारी एक मीटिंग थी, उन्होंने कहा जी कि हमने नेशनल सतह पे जो किया जा सकता था वो कर लिया। सदर मुमलिकत साहब भी उसमें शामिल थे, फिर वजीर आज़म भी उनको मिले, उलमा को, और उसके बाद अब सूबे हैं, उनकी अपनी यानी फैसले भी हो सकते हैं मस्जिदों के बारे में। और वैसे ये भी मैं आपको बताता चलूं कि वफाकी सतह पर भी जब हमने उनसे ये फैसला किया तो उसमें ये गुंजाइश छोड़ी थी कि अगर इसके कोई मुज़र असरात हमें फौरी नजर आने शुरू हो गए। बिल्कुल डॉक्टर साहब, हमने गुंजाइश छोड़ी है, लेकिन सर दुनिया में किसी और मुल्क ने वो गुंजाइश भी नहीं छोड़ी ना, उन्होंने उस गुंजाइश का भी बिल्कुल शुबा खत्म कर दिया। हमने पता नहीं क्यों गुंजाइश छोड़ी। बहरहाल हुकूमत के फैसले, हम यहाँ से तनकीद कर सकते हैं, आप लोग ऊपर से बैठ के एक लार्जर पिक्चर देख रहे हैं। अच्छा, मुझे टेक्निकली बताइए, क्योंकि ये एक तजवीज थी कि जी पहले हमने वायरस की कमर तोड़नी है, फिर आहिस्ता आहिस्ता मुल्क को हमने खोलना है। क्या पाकिस्तान प्रैक्टिकली इस वक्त उस जगह खड़ा है जहां हम ये क्लेम कर सके कि वायरस की हमने कमर तोड़ दी है, या 3 हफ्ते पहले हम लॉकडाउन नरम करके कहीं दोबारा तो नहीं उसको मजीद मजबूत करने का जवाब फराहम कर रहे? लेकिन जी, इस पूरी सूरत हाल को सबसे आसान तरीका जो देखने का है वो है ब्लैक एंड व्हाइट में देखना, कि जी सब कुछ बंद कर दें, बाहर से भी हर चीज आनी अंदर बंद कर दें, बीमारी खत्म हो जाएगी। ये बड़ा ब्लैक एंड व्हाइट तरीका है इस चीज को देखने का। रियलिटी ये है कि आपके 220 मिलियन लोग हैं, जिसमें से 25% लोग इंतहाई गुर्बत के अंदर हैं, और उनके रहन सहन के बारे में हम सोचते ही नहीं जब हम इस तरह की बात करते हैं कि जी सब कुछ बंद कर दें। कैसे बंद कर दें, कैसे लोग सरवाइव करेंगे? लिहाजा आपको बहुत सारा एक बैलेंस कायम करना पड़ेगा कि क्या खोलना है, क्या बंद करना है, कब करना है। तो इससे हम अब इस सिलसिले में इस मरहले पे एक कौमी हिकमत अमली आज एनसीसी ने अप्रूव की है, और जिसको हम कह रहे हैं ट्रेसिंग, टेस्टिंग एंड क्वारंटाइन, कि जिसमें हम टेस्टिंग को बढ़ाने जा रहे हैं, और उसकी वजह से हमें ये पता लग सकेगा कि किन जगहों के ऊपर स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए ज्यादा पाबंदी करनी है और किन जगहों पे बहुत ज्यादा पाबंदी लगाने की जरूरत नहीं। जैसे जैसे आउटब्रेक आगे जा रहा है, हमारी डिफरेंशिएटेड अप्रोच होती जा रही है ताकि निज़ाम जिंदगी भी चल सके और एक मतलब मौसर हद तक बीमारी के फैलाव को भी रोका जा सके। तो ये एक चैलेंजिंग सिचुएशन है, इसका कोई ब्लैक एंड व्हाइट सोल्यूशन नहीं है जी। सर, और हर मुल्क का अगर आप देखें, ब्लैक एंड व्हाइट अलावा चाइना के कि जो इसको अफोर्ड भी कर सकते थे और उनकी जो बीमारी थी महदूद भी थी, एक शहर और एक सूबे के अंदर, उन्होंने उसको बंद कर दिया, बीमारी आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने खत्म कर दी। दुनिया का कोई दूसरा मुल्क इस तरह नहीं कर सका, इंक्लूडिंग यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो ये मतलब इट्स नॉट एज simplistic
کہ جی بس آپ یہ سب کچھ کر دیں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اٹ ساؤنڈز ویری گڈ, لیکن ایسا کرنا بہت ممکن نہیں. ٹھیک ہے, فیئر انف. آج جو ڈاکٹرز نے اور بات کی جس پہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں ان کو اپنی ویل بینگ کا خطرہ ہے. وہ کہہ رہے کہ ٹھیک ہے ہم ابھی کر رہے ہیں, جا کر پیشنٹس بھی دیکھ رہے ہیں, تمام باتیں دیکھ رہے ہیں, لیکن جو پی پی ایز کی بات ہوتی تھی اور جو دوسری چیزیں ہیں وہ ان کی کوالٹی سے, ان کی فراوانی سے, جو کہ نہ ہونا ان کا انفیکٹ اس سے مطمئن نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وی نیڈ کہ حکومت کو اور کرے ہماری جو تحفظ کے لیے. تو میرا خیال ہے وہ یہ بھی آج بہت اسٹیبلش کرے تھے, اور یہ تمام صوبوں سے آوازیں آ رہی ہیں. آئی ہوپ وفاق مانیٹر کر رہا ہے اس چیز کو. جی میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ بطور ڈاکٹر مائی سیلف میری تمام سمپتھیز, تمام ایمپتھی جو ہے وہ اپنی برادری کے ساتھ ہے, اور بالکل بجا ان کے یہ خدشات بھی ہیں اور ان کے کنسرنز بھی ہیں, اور کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں ہم ان کو. لیکن ہیونگ سیڈ دس, ہم نے انتہائی کوشش کر کے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اندر, این سی سی کے آسپیسز کے اندر, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے بڑی انتہائی محنت کر کے جاں فشانی کے ساتھ ایک ایسا نظام مرتب کیا ہے کہ جس کے تحت جو بڑے ہاسپٹلس ہیں ہمارے, خاص طور پہ پورے ملک کے اندر, ان کو اوور اینڈ ابو کے پروونسز جو کر رہے ہیں اور ان کے جو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز کر رہی ہیں, اوور اینڈ ابو دیٹ ہم نے نیڈز اسیسمنٹ ان کی ہیں کہ ان کی کیا ضرورتیں ہیں, بڑے یعنی ایک شخص کو سامنے رکھ کے آپ یوں سمجھیں, اور اس کے لیے پھر ترسیل کا نظام جو بنایا ہے وہ بھی براہ راست ان کو ہسپتالوں کے اندر ہم ان کو جتنی ان کی ضرورتیں ہیں ان کو براہ راست بھجوا رہے ہیں. اوکے, اب اگلا ایشو جو ہے نا جی وہ بھی بہت اہم ہے, اور وہ یہ ہے کہ کیا جو چیزیں بھیجی جا رہی ہیں وہ صحیح طریقے سے استعمال ہو رہی ہیں, اور جن لوگوں کو جو چیزیں جس صورتحال میں استعمال کرنی چاہیے کیا ایسا ہی ہو رہا ہے. یہاں جو ہے نا جی امپروومنٹ کی بہت زیادہ گنجائش ہے. آپ جتنی بھی چیزیں بھیج دیں اگر وہ صحیح طریقے سے استعمال نہیں ہوں گی تو کمی ہمیشہ رہے گی. سر اس کا کیا حل نکالیں گے آپ لوگ؟ کہ آپ یہ جو میڈیکل ایسوسیشنز ہیں ان کو شامل کریں گے اس پروسیس میں؟ مطلب اس کا حل نکالنا ہوگا. اگر آپ یہ امپلائی کریں کہ شاید نیچے تک وسائل پہنچتے نہیں ہیں, اور یہ ہو سکتا ہے ہوتا ہے اس ملک کے اندر. جی دو چیزیں جی اس میں کرنے کی, بلکہ تین میں کہوں گا. پہلی بات یہ جی کہ ہاسپٹل مینجمنٹ کا بہت بڑا رول ہے اس کے اندر, کہ وہ اپنے جو سٹاف ہے, اپنے جو ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈکس ہیں, ان کی پروٹیکشن کے لیے ان کے سیشنز کریں, ان کی ٹریننگ کریں, اور جو نیشنل گائیڈ لائنز بنائی گئی ہیں یا جو اگر صوبائی سطح پہ ان کے اپنی اپنی جگہوں پہ جو گائیڈ لائنز ہیں ان کے مطابق ان کی اورینٹیشن کریں کہ کس کو کیا کس صورتحال میں پہننا ہے. نمبر 1. نمبر 2, بے انتہا اس کے اوپر لرننگ مٹیریلز اویلیبل ہیں ویب سائٹس کے اوپر, WHO کی ویب سائٹ پہ, CDC کی ویب سائٹ. ہیلتھ پروفیشنلز کو خود بھی ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے, سننا چاہیے, پڑھنا چاہیے. اصل بات یہ ہے جی کہ ہماری میڈیکل جو ایجوکیشن اور ٹریننگ ہے اس میں ایمرجنسی, اس طرح کی ایمرجنسی کی کوئی خاص ٹریننگ ہوتی نہیں ہے ہمارے کیریکولم کے اندر. ہمارے جو پروٹیکشن ایکوپمنٹس اور ان کے جو استعمال ہیں ان کے بارے میں بھی بہت زیادہ لوگوں کی اورینٹیشن نہیں ہوتی. بالکل ڈاکٹر صاحب, اور اس میں یہ میں اگر بات کہوں کہ اس میں جو ساری سلور لائننگ اس سارے معاملے میں یہ ہے کہ اس پورے پروسیس سے جب ہم لڑ رہے ہیں تو ہماری لیبز اسٹیبلش ہوں, ہماری ٹریننگ ہو, لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمیں بطور قوم اتنے ہی فنڈز مختص کرنے چاہیے جتنا کہ حق ہے, خاص طور پہ آبادی کے